अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अदनान आपके अपने प्यारे से चैनल स्टडी ऑफ फॉर एवरीवन से इस्लामियत की पहली जमात की बुक रीड करने जा रहा हूँ। सलाम ऑक्सफोर्ड की है। इसमें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पेज नंबर 38 तक करवा दिया था। देखते ही देखते माशाल्लाह हम लोग इसके लास्ट चैप्टर में पहुँच गए। उम्मीद करता हूँ आपने मेरी तमाम वीडियोज़ देखी होंगी और इस वीडियोज़ में मैंने तमाम चीज़ें इसके तमाम असबाब को पढ़ा भी है और इसके बाद इनकी एक्सरसाइज को, इनके सवाल जवाब को रफ पैड पे सॉल्व करके भी दिखाया है। उम्मीद करता हूँ आपने मेरी तमाम वीडियोज़ देखी होंगी। आज मैं इसका लास्ट चैप्टर रीड करने जा रहा हूँ पेज नंबर 39 पे। इस्लाम में मेल जोल। इस्लाम में मेल जोल, हम एक दूसरे से किस तरह मिलते हैं। ज़बानी याद करवाइए। ये बच्चों को ज़बानी याद करवानी है। स्टेप पहला पॉइंट है, जब हम अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से मिलते हैं तो हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। इसका मतलब ये है कि तुम पर सलामती हो या आप पर सलामती हो। जवाब में सुनने वाला शख्स, जो दूसरा शख्स होता है, वो सुनता है तो वो कहता है वालेकुम अस्सलाम। इसका मतलब है कि तुम पर भी सलामती हो, यानी सलाम करना एक दुआ है। हम आपस में मिलते हैं, हम मुसलमान आपस में मिलते हैं तो एक दूसरे को दुआ देते हैं। दूसरे पॉइंट में लिखा हुआ है, हम एक दूसरे से सीधा हाथ मिलाकर ये दिखाते हैं कि हम अच्छे दोस्त हैं। तीसरा, हमें सीधा हाथ मिलाना चाहिए। चौथा, हाथ मिलाते वक्त मुस्कुराइए ताकि ये मालूम हो सके कि आपको मुलाकात से खुशी हुई है। इस्लाम में दोस्ती और मिलने जुलने के यही तरीके बताए गए हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दूसरे को तोहफे दिया करो। एक दूसरे को तोहफे दिया करो। इस तरह आपस में मोहब्बत बढ़ती है। लेकिन तोहफे लेकर यूं ही नहीं रख लेना चाहिए, बल्कि तोहफे देने वाले का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए। इस तरह अगर कोई आपका काम करे या किसी काम में आपकी मदद करे तो उसका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए। अब हिदायत बराए असातिज़ा, पूरे सबक को 2 हिस्सों में बांटकर 4 दिन में याद करवाइए। सही, याद करवाने का मतलब क्या है, जहन से इसको ज़हनशीन करवाइए और ज़बानी सवाल जवाब कीजिए। आम जिंदगी की मिसालों से बच्चों के ख्यालात सुनिए और उन नुकात को जहन में रखिए। तहाइफ की अहमियत पर गुफ्तगू कीजिए। पूछिए कि ये सिर्फ कीमती तोहफे हैं ही अच्छे होते हैं। तोहफे देना क्या जाहिर करता है। छोटे से छोटा तोहफा भी खुश होकर लीजिए और दीजिए। सही है, ये असातिज़ा को चाहिए कि ये सारी चीज़ें करें ताकि बच्चों से मालूम भी चले कि उनको किस किस तरीके के, इनके ख्यालात में क्या क्या तरीके आते हैं। इसी तरह हमारे घर में कुछ लोग हमसे बड़े और कुछ लोग हमसे छोटे होते हैं। अब हमारे घर की बात आ गई। इस्लाम हमें बड़ों की इज्जत और खिदमत करना सिखाता है। इसी तरह छोटे बच्चे भी हमसे मदद चाहते हैं, इसीलिए उनसे प्यार मोहब्बत से पेश आइए। हमें याद रखना चाहिए कि छोटे बहन भाइयों से लड़ना और उन्हें मारना इस्लाम में मना है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बड़ों की इज्जत ना करे और छोटों पर रहम और प्यार ना करे वो हम में से नहीं है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये चैप्टर हमें एक दूसरे से मिल जुलने की तरीका बता रहा है और दूसरा एक दूसरे को तोहफे देने का तरीका बता रहा है कि बड़ों को चाहिए कि छोटों को प्यार करे और उनको तोहफे दे। या हम क्लास हों या हम जैसे किसी से मिलने जा रहे हों किसी के घर पे, तो उनको लिए तोहफे लेके जाएं ताकि वो खुश हों, हमसे मिलते वक्त खुश हों। और हमें और उनको भी चाहिए कि खुशी का इजहार करें और सामने से रिटर्न बैक कुछ अच्छे तोहफे बच्चों को दिया करें ताकि एक दूसरे से मोहब्बत बढ़ती जाए। अब ये ज़बानी सवाल जवाब है मश्क में।
مشق نمبر 1 ہے زبانی سوال جواب. یہ میں نے رف پیڈ پہ لکھ لیے ہیں. جب ایک مسلمان کسی دوسرے مسلمان سے ملے تو کیا کہتا ہے؟ جب ایک مسلمان کسی دوسرے مسلمان سے ملتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ السلام علیکم کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم کا کیا معنی ہے؟ آپ پر سلامتی ہو. آپ پر یا تم پر سلامتی ہو. تیسرا سوال ہے اس میں، سلام کے جواب میں دوسرا مسلمان کیا کہتا ہے اور ان الفاظ کے کیا معنی ہیں؟ تو جواب ہے وعلیکم السلام. دوسرا مسلمان کیا کہتا ہے؟ وعلیکم السلام. اور اس کے معنی ہیں آپ پر بھی سلامتی ہو یا تم پر بھی سلامتی ہو. سوال نمبر 4 ہے السلام علیکم کرنے کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ السلام علیکم جو کہہ رہا ہو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ ہاتھ ملانا چاہیے. کون سا ہاتھ ملانا چاہیے؟ سیدھا ہاتھ، اور مسکراتے ہوئے ملانا چاہیے تاکہ اس سے محبت بڑھے. صحیح. اب اس کے اندر مشق نمبر 2 پہ ہے، مشق نمبر 2 پہ ہے سوال کے درست جوابات تلاش کیجیے. سوال کے درست جوابات تلاش کیجیے. اب یہ سوال ہے السلام علیکم کا مطلب کیا ہے؟ تم آ گئے ہو، تم پر سلامتی ہو، تم کل آنا. تو میرے کو تم آ گئے ہو میں نے اس چیپٹر میں کہیں نہیں پڑھا، نہ تم کل آنا یہ چیپٹر میں نہیں پڑھا. میں نے پڑھا ہے تم پر سلامتی ہو یا آپ پر سلامتی ہو. اس میں دوسرا ہے وعلیکم السلام کس بات کا جواب ہے؟ وعلیکم السلام کس بات کا جواب ہے؟ السلام علیکم کا. تمہارا نام کیا ہے؟ تم کہاں جا رہے ہو؟ تو تمہارا نام کیا ہے میں نے اس چیپٹر میں نہیں پڑھا. تم کہاں جا رہے ہو اس چیپٹر میں نہیں پڑھا. وعلیکم السلام کس بات کا جواب ہے؟ السلام علیکم کا جواب ہے. اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ لڑائی جھگڑا، جھوٹ اور چوری، سلامتی اور امن، ایک دوسرے کا مذاق اڑانا. تو اسلام ہمیں کبھی لڑائی جھگڑا سکھاتا ہی نہیں ہے. جھوٹ بولنا اور چوری کرنا بھی نہیں سکھاتا، یہ بھی بری بات ہے. ایک دوسرے کا مذاق اڑانا بھی نہیں سکھاتا. سلامتی اور امن سکھاتا ہے. یعنی سلامتی، ہم جب ملتے ہی ہیں تو ایک دوسرے کو جواب دیتے ہیں، ایک دوسرے کو دعا دیتے ہیں کہ سلامتی ہو آپ پر. اور وعلیکم السلام کا مطلب کیا ہے؟ آپ پر بھی سلامتی ہو، یہ دعا دیتے ہیں. درج ذیل سلامتی اور امن کا بات سکھاتا ہے. مشق نمبر 3 ہے درج ذیل باتوں کے سامنے صحیح اور غلط کا نشان لگائیے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں تو آپ خود ہی دیکھیے گا، آپ کو آ جائے گا. ہاتھ ملانا منع ہے. ہاتھ ملانا اسلام میں منع ہے؟ نہیں، ہاتھ ملانا منع نہیں ہے، یہ غلط لکھا ہوا. ہاتھ ملانا منع ہے، غلط. ہاتھ ملانا سنت ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ ملانا یا مصافحہ کرنے کو سنت قرار دیا ہے. تو سلام کیجئے تو ہاتھ بھی ملائیے تاکہ سامنے والے کو اچھا لگے. ہاتھ ملاتے وقت مسکرانا نہیں چاہیے، غلط. ہاتھ ملاتے وقت مسکرانا چاہیے. اس کے نیچے ایک ہدایت لکھی ہوئی ہے، وہ بھی پڑھ لیتے ہیں. ہدایت برائے اساتذہ، سبق کی روح کو مد نظر رکھ کر پڑھائیے، اور وہ ہے چھوٹوں سے خلوص، ایک ان کا خیال، محبت، بھائی چارہ اور میل جول. دنیا کی مختلف ملکوں میں ہونے والی لڑائی اور فساد پر روشنی ڈالیے، بڑوں کی عزت اور مدد پر گفتگو کیجیے. اساتذہ پڑھنے میں بچوں کی مدد کر کے درست جواب صحیح کے نشان لگوائیں. جماعت میں سلام کرنے اور ہاتھ ملانے کے عمل مظاہرے کروائیے بچوں اور استاد کے درمیان، پھر بچوں کے درمیان، اور یہ ایک دلچسپ سرگرمی ہوگی. صحیح ہے. تو امید کرتا ہوں پیج نمبر 41 تک آپ کو اچھا لگا ہوگا میرا سمجھانا. انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں اب کلاس دوم کی اسلامیت کی بک لے کے آئیں گے. اور آپ کو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ میری بھی اس میں حوصلہ افزائی ہو اور میں بھی آگے دوسری کلاس کا پڑھانا شروع کروں. جزاک اللہ. اللہ حافظ.